तुम आप देखें ब्रेकिंग पॉइंट्स में हूं मोहम्मद मालिक। सियासी तूफान तो चल रहा था, जैसे इस्लामाबाद में बला का तूफान आया हुआ है। बहुत तेज़ बारिश हो रही है, हवाएं चल रही हैं, शायद आपको आवाज़ भी आ रही होगी, लेकिन इस आवाज़ से ज़्यादा ऊंची आवाज़ इस वक्त इन 2-3 बयानों की है जो पिछले बयानात की जो पिछले 2-3 दिन में हुए। पहले मरीम नवाज़ ने बयान दिया जिसमें उन्होंने जनरल फैज़ के ऊपर से बात की, आड़े हाथों लिया फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को। लेकिन असल बहस शुरू हो गई कि इमरान खान साहब ने जो जलसे में अपनी बात की एबटाबाद के, और वहाँ जब उन्होंने मीर जाफ़र की बात की और तारीख़ बताते हुए ये कहा कि मीर जाफ़र फ़ौज का सिपह सालार था टीपू सुल्तान की, और उसको सब ने यही क्लियर उसके इम्प्रेशन यही लिया कि उन्होंने ये असल में जो जुमला है ये पाकिस्तानी फ़ौज की मौजूदा क़यादत को लगाया है। उसी दिन हमने देखा कि ISPR की तरफ से एक बयान भी आया, एक स्टेटमेंट रिलीज़ हुई काफ़ी दिनों के गैप के बाद, जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि पाकिस्तान में सियासत में फ़ौज को घसीटने की कोशिश हो रही है, मत करें आप। और टेलीविज़न पे भी और बयानात में भी काफ़ी एक जिसको बहुत से लोगों ने उसको वार्निंग समझा कि ये वार्निंग आई है सब कुछ। फिर शेख रशीद जो हमेशा से अपने आप को क्या कहते हैं एक्सपर्ट कहते हैं पिंडी के रिलेशनशिप पे, उन्होंने भी कुछ सख्त बातें की, उस पर भी आज आप बात करेंगे। लेकिन फिर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने पहले उनकी स्टेटमेंट आई कि जी ये जो सा है बहुत सी चीज़ें हुई हैं, पाकिस्तानी फ़ौज के ऊपर बदनामी की जा रही है और सिविल वॉर की है, इस पर कानून हरकत में आएगा। और आज नेशनल असेंबली में उन्होंने फिर इस बात को दोहराया। अभी आपने बयानिए में वो बातें सुनी। कहाँ खड़े हुए हैं इस वक्त हालात? क्या कोई रेड लाइन्स क्रॉस कर दी गई हैं? मैं आपसे काफ़ी कुछ चीज़ें शेयर करूँगा आज प्रोग्राम के दरमियान। काफ़ी ख़बरें हैं क्योंकि जब ये सारा मामला हुआ तो कल से लेके आज रात तक, अभी प्रोग्राम से कुछ देर पहले तक, मैं बहुत से लोगों को मिला और पॉलिटिकल लीडरशिप्स को तो जो मैंने मिलना था मिला। मैं बहुत ही रेलेवेंट और बहुत सीनियर आर्मी ऑफिसर से भी मिला जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस का हिस्सा है, ताकि मैं जानना चाहता था कि इधर अब इस लेटेस्ट बयान के बाद वहाँ पे क्या सेंटिमेंट्स हैं। और वो सेंटिमेंट्स बहुत ज़्यादा नाराज़गी का नज़र आते हैं, और यहाँ तक कुछ जुमले इस तरह के ही बोले गए कि जी कुछ ऐसी रेड लाइन्स क्रॉस हो गई हैं कि जो वापस नहीं आएंगी। और क्या क्या बातें की वो भी मैं आपसे करूंगा, लेकिन मैं पहले अपने गेस्ट का आपसे तारुफ करा दूं। सेनेटर शिबली फराज PTI के मरकज़ी रहनुमा, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया आपका। हमें ज्वाइन कर रहे हैं कमर ज़मान कायरा साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, सीनियर लीडर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और दानियाल अजीज़ साहब ने भी हमें PMLN के हमें ज्वाइन किया है वहाँ से। शिबली मैं आपसे बात शुरू करूँगा। ये जो बयान इतना सख्त आया है और इसके बाद प्राइम मिनिस्टर का रिएक्शन दूसरा, और भले आप कह सकते हैं कि इमरान खान ने कोई नाम नहीं लिया, लेकिन उसको तमाम हलकों में ये समझा जा रहा है कि उन्होंने ये बात पाकिस्तान फ़ौज के आर्मी चीफ का मुवाजना किया मीर जाफ़र के साथ, और उन्होंने ये बताया कि मैं आज का टीपू सुल्तान हूँ, आज का बरतानिया अमेरिका है। और जिस तरह टीपू सुल्तान के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने दगा दिया उनको, शायद उन्होंने ये इम्प्लाई किया है कि इस आर्मी चीफ ने भी किया है। मैं जब सीनियर अफसरान से मिल रहा था तो मैं 2 बातें आपसे शेयर करना चाहूँगा। उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब ने, मैंने पूछा, मैंने कहा इमरान खान साहब ने ये भी कहा कि फ़ौज वो ग्लू है जो पाकिस्तान को जोड़ के रखी है। तो उन्होंने एक जवाब दिया कि फ़ौज पाकिस्तान की ग्लू आर्मी चीफ है, और जब आप आर्मी चीफ के उस तरह करते हैं तो फिर रेड लाइन्स आप क्रॉस करते हैं। एक और साहब ने मुझे पॉइंट आउट किया, उन्होंने कहा देखें हमारे 4 कोर कमांडर्स हैं जिनके बच्चे फ़ौज में हैं, और DG ISPR का मुझे पता उनके तो पहले ही 2 बच्चे फ़ौज में हैं। उन्होंने कहा जी 4-5 कोर कमांडर्स के बच्चे ख़ुद फ़ौज में सर्व कर रहे हैं, 1-2 के और भी ज्वाइन कर रहे हैं। उन्होंने कहा आपका क्या ख्याल है कि हम अपने बच्चों को उस फ़ौज में ज्वाइन करवाएंगे जहाँ पर जिसका आर्मी चीफ के ऊपर कोई कह रहा हो कि एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर कह रहा हो कि गद्दार है? क्या बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन में आप जज्बात तो नहीं जज्बात में नहीं बह गए इमरान खान? देखें मालिक, बात ये है कि आपने जिस मौजू का या जिस गुफ्तगू का, जिस तकरीर का हवाला दिया, मैं ये समझता हूँ कि आज मैं सुन रहा था शहबाज शरीफ की गुज़रते हुए, मैंने कुछ लाइन्स सुनी जिसमें कि वो ये कॉज चैम्पियन कर रहे थे, कि जिसमें उन्होंने इस बात को देखें जो इस वक्त जो
ہمارے مخالف ہیں جو کہ میجورٹی سیاسی پارٹیز ہیں، ان کا تو یہی کوشش ہے کہ ہم اس کو جوڑیں اس بات کے ساتھ، آرمی چیف کے ساتھ. لیکن ساتھ میں سوال تو مجھے اس پہ ایک واقعہ آیا ہے جو شہباز شریف کی تقریر سن کے مجھے آیا. وہ یہ تھا کہ ایک شخص تھا، اس کی بڑی خوبصورت بیوی تھی اور یہ خود بہت ہی بدصورت تھا. تو بازار میں جا رہے تھے تو کسی نے کہا کہ یار دیکھو حور کے ساتھ لنگور. تو یہ کھڑا ہو گیا، اس نے کہا کہ یار اس نے میری بیوی کو لنگور کہا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہماری پارٹی کا، عمران خان کا ایک کنسسٹنٹ اوپینین رہا ہے، ایک فیکٹ رہا ہے کہ ہم نے ہمیشہ یہ سمجھا ہے کہ افواج پاکستان اس ملک کی گارنٹور ہیں، اس کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کی. اور ہم اسپیشلی جو کہ ہمارے دشمن چاہتے ہیں کہ ہماری فوج ویک ہو، اس میں ڈویژنز آئیں، علیحدہ کیا جائے، سنگل آؤٹ کیا جائے. تو پھر میرے ذہن میں وہ تقریریں آتی ہیں کہ جو کہ ہم نے پچھلے سال نواز شریف نے کلیئرلی اینڈ سنگلی ان باتوں کی ذکر کیا، جس میں انہوں نے سنگل آؤٹ کیا آرمی لیڈرشپ کو. اس کے بعد ان کی بیٹی نے سنگل آؤٹ کیا. ابھی بھی 2-4 دن پہلے جو جلسہ ہوا ہے ان کا، اگر اس کو آپ جلسہ کہہ سکتے ہیں، اس میں یہی نیریٹو دہرایا گیا. تو پاکستان کے عوام کنفیوزڈ ہیں. وہ کس طرح سے کنفیوزڈ ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے کہ ڈائریکٹلی نام لے کر فوج میں ڈویژن پیدا کرنے کی کوشش کی، جس میں کہ انہوں نے لیڈرشپ کے بارے میں ہر قسم کی بات کی، اور ساتھ ہی ساتھ میں انہوں نے وہ اس کو مسلسل ایک جگہ پہ نہیں کہ یہ سلپ آف ٹنگ تھا یا کیریڈ اوے بائی ایموشنز ایز یو ور سیئنگ. نو، یہ کنسسٹنٹ ان کا ایک نیریٹو رہا جو انہوں نے بنایا، بیکاز آئی واز دین دا انفارمیشن منسٹر، سو آئی ڈیلٹ ود اٹ. اب حیرانگی اور ہمیں جو کنفیوژن ہوئی ہے پاکستانی عوام کو، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو کس طرح سے ہم نے یہ الاؤ کیا ہے کہ وہ جو کہ اس چیز کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرتے تھے، آج وہ حکومت میں. میں نے ایک سوال کیا اس پہ، میں نے یہ آپ کی والی بات کی، پھر میں باقی دوستوں کا بھی اس میں رائے چاہوں گا. میں نے سوال کیا پریسائسلی، میں نے کہا جی مجھے یہ بتائیے کہ اگر اس بات پہ اتنا غصہ ہے کہ آپ کے خیال میں عمران خان صاحب نے ان کو آرمی چیف کو ملا دیا ہے میر جعفر سے، اور ان کو ٹیپو سلطان سے ملایا عمران خان کو، تو نواز شریف صاحب نے تو نام لے کے کرٹیسائز کیا تھا. انہوں نے تو نام لیا تھا جنرل باجوہ کا، انہوں نے نام لیا جنرل عرفان کا، انہوں نے نام لیا جنرل فیض کا. تو ایک بڑی انٹرسٹنگ آبزرویشن آئی. انہوں نے کہا جی انہوں نے جب بالکل اس پہ ناراض بڑے تھے، وہ ظاہر ہے انہوں نے اس پہ ہی بڑا رد عمل آیا، لیکن یہ آگے سے جواب آیا کہ ان لوگوں نے الیکشن کی بات کی، وہ کی، انہوں نے یہ کہا کہ آپ نے پولیٹیکل جیری مینڈرنگ کی ہے، لیکن کسی نے غداری کا الزام نہیں لگایا کہ ملک سے غداری، کسی باہر کے ساتھ مل کے، فورن پاور کے ساتھ مل کے آپ نے غداری کیا. یہ وہ ریڈ لائن ہے. انہوں نے یہ تو کہا کہ آپ نے الیکشنئرنگ میں پنگا کیا ہے، وہ جو بھی چیزیں کی ہیں. آپ نے کسی بھی سٹنگ آرمی پہ غداری کا الزام نہیں لگایا. تو یہ جو اب آپ نے پیرلل ڈرا کیا ہے، یہ ریڈ لائن بہت بڑی. میں اس کا بڑا مختصر سے جواب دیتا ہوں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ وہی جو میں نے حور اور لنگور کی بات کی ہے نا، تو شہباز شریف اور نواز شریف دے آر بیسیکلی گڈ کاپ اینڈ دا بیڈ کاپ. دے ہیو پلیڈ دس گیم فار ٹو لانگ وچ ایوری بڈی نوز. یہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کا گیم کھیلتے رہے ہیں کہ میں جی حضوری کروں گا اور آپ جو ہے نا دب کے رکھو. اب جو انہوں نے یہ کمنٹ دیا ہے اور یہ تقریر جو کی ہے، اس میں بیسیکلی واز ریفرنگ تو آپ کے خیال میں یہ انوسنٹ ریمارک ہے؟ نو انوسنٹ. دس واز اباؤٹ نواز شریف اینڈ شہباز شریف who have acted at the behest. سپہ سالار لانے کی کیا ضرورت تھی؟ سپہ سالار جو وہ بندہ جو جس کا ذکر ہے جو بھی تھا جعفر تو پھر تو میر جعفر سپہ سالار ہوا نا. دیکھیں تو پھر یہاں کے میر جعفر بھی سپہ سالار ہوئے. ہمارے نزدیک یہ دونوں ہیں، دو بھائی ہیں. کارا صاحب آپ نے بات سنی، آپ نے پورا، اچھا کارا صاحب ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں. دانیال ہمارے ساتھ ہیں جی. دانیال صاحب آپ نے بات سنی شبلی صاحب کی پوری. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ویسے ہی ایک بات کی ہے جس کو تمام لوگ، آپ کے وزیر اعظم اور شاید عسکری قیادت، یہ تمام لوگ مس انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ڈو یو بائی دس؟
نہیں جی ذرا بھی نہیں، یہ بڑا واضح ہے کہ ان کا کیا پوائنٹ ہے. ان کی ساری سوشل میڈیا نے پوری کیمپین چلائی ہے آرمی کے خلاف، آرمی چیف کے خلاف، اور یہ باقاعدہ واضح طور پر جو فارمیشن کمانڈرز کانفرنس تھی اس کے بعد بھی آئی ایس پی آر نے یہ اسٹیٹمنٹ دی، اور پھر اس کے بعد کچھ ایکشنز بھی ہوئے. لوگوں کو جو اس چیز سے ذمہ دار تھے ان سے پوچھا بھی گیا. تو یہ واضح طور پر کیمپین کا حصہ ہے. اور صرف یہ نہیں مالک صاحب، اگر آپ پہلے کی یہ مشہور زمانہ ہے، عمران خان کی کلپس بے شمار اویلیبل ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ 20,000 لوگ سڑک پہ آ جائیں تو جنرل صاحبان گھبرا جائیں گے، جس میں انہوں نے کہا کہ ان کا کام ہی نہیں ہے، ان کو کوئی